अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, सब्सक्रिप्शन का बटन दबा दें और साथ ही बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो जैसे ही नई वीलॉग अपलोड होगी तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। ये एक स्टैंडर्डाइज प्रोसीजर है जी। आज का दिन सुप्रीम कोर्ट के हवाले से सिर्फ और लाहौर हाई कोर्ट में हेयरिंग के हवाले से बात करूंगा। पहले तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर सेक्शन 122(6) इलेक्शन एक्ट 2017 के हवाले से केस की समाअत हुई। अदालत को बताया कि रिगिंग हो रही है, मैसिव करप्शन है, करोड़ों रुपया लगाया जाता है। इंडिया के अंदर भी बाकायदा तरमीम हो चुकी है और ओपन बैलेट के ज़रिए इलेक्शन होते हैं। पाकिस्तान के अंदर आर्टिकल 226 के तहत सीक्रेट बैलेट का जिक्र है अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन जो इलेक्शन होते हैं। चूँकि सेनेट के इलेक्शन अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, इसलिए आइन का जो सेक्शन 122 सभा सेक्शन 6 है ये अल्ट्रावायरी दी कॉन्स्टिट्यूशन है। अदालत के रिमार्क्स थे कि सुप्रीम कोर्ट के सामने आर्टिकल 186 के अंदर जमात है तो अदालत कैसे सुन सकती है। फिर वो बताया अदालत को 199 के तहत अदालत के तहत आए हैं अल्ट्रावायरी डिक्लेयर करने के लिए। वो ओपिनियन जाना है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को जाना है। उस प्रोसीडिंग का और इस प्रोसीडिंग का बहुत फ़र्क है। डेप्यूटी अटॉर्नी जनरल ने भी ये इस बारे में कहा कि हमें वेट कर लेना चाहिए उस बात का। तो इस बुनियाद के ऊपर कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाए, ओपिनियन देख लिया जाए और उसके बाद इस मैटर को, इस केस की समाअत 28 जनवरी के लिए जस्टिस आतर महमूद साहब ने एडजर्न कर दी। 3 इशूज सुप्रीम कोर्ट के हैं आज बड़ा। और अगर आज सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग वैसे लाइव दिखाने जानी चाहिए थी। जो एक इम्प्रेशन दिया हुआ है ना इंडिया और पाकिस्तान या पूरी दुनिया में देखा जाए, जितना अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ मेरे मुल्क पाकिस्तान में है वो किसी और पूरी दुनिया के मुल्क में नहीं है। वैसे तो केपी गवर्नमेंट बड़े स्टेप ले चुकी थी, लेकिन करक में हिंदू समाधि जलाने के मुतालिक आज खुद नोटिस की समाअत हुई अदालत के सामने। 3 रुकनी बेंच जो है समाअत कर रहा था और अदालत की तरफ से कहा गया कि बड़ा अफसोसनाक वाक़या है और पुलिस को कैसे अंदर जाने की इजाज़त दी गई। पुलिस का काम लॉ एनफोर्समेंट है। पुलिस ने एडवोकेट जनरल जो केपी की उसने कहा कि बदकिस्मती की बात है, पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। अदालत के रिमार्क्स थे कि हुकूमत की रेट बरकरार रहनी चाहिए और पुलिस का मौक़िफ़ ये था कि खून खराबे की वजह से पुलिस खामोश रही। और अदालत की तरफ से आगे मौलवी शरीफ ने यह सारा वाक़या करवाया है। एडवोकेट जनरल KPK ने बताया कि मौलवी शरीफ को गिरफ़्तार कर लिया गया है और गफलत बरतने पर पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया है। और फिर अदालत के रिमार्क्स से मौलवी शरीफ कुछ दिनों बाद ज़मानत लेकर बाहर आ जाएगा। पुलिस एहलकारों की मुअत्तली से क्या होगा, तनख्वाहें तो मिलती रहेंगी। वाक़े से पहले पुलिस की इंटेलिजेंस कहाँ थी? चीफ सेक्रेटरी ने कहा, अदालत को बताया कि समाती पर 100 पुलिस एहलकारों की नई तकर्री तैनात कर दी गई और हिंदू समाधि को दोबारा बहाल करेंगे। समाधि को बहाल करने के खर्चात ये जिन्होंने किया काम उनसे लिए जाएं, पैसे लिए जाएं, पैसे उनके जेबों से निकाले जाएं तो फ़ायदा होगा। और समाधि की वीडियो से दुनिया भर में पाकिस्तान का तासुर, क्या तासुर गया। और चीफ सेक्रेटरी ने अदालत को यकीन दहानी कराई कि समधी की बहाली हुकूमती अखराजात से की जाएगी और ज़िम्मेदारों से बहाली की रकम वसूल करेंगे। समाधि के इलाका मतरूका वक्फ अमलाक को अपनी तहवील में लेना चाहिए था। ये अक़लियती कमीशन जो चेयरमैन शोएब सडल साहब हैं उन्होंने बताया। और उन्होंने भी बताया कि असल मुलज़िम जो है वो मौलवी शरीफ है जिनका ताल्लुक़ मौलाना फजलुर रहमान की जमात के साथ है। और ये भी शोएब सडल ने बताया कि उम्मीद करते हैं कि जल्दी ज़मानत नहीं होगी। रमेश कुमार साहब पेश हुए। 2 बड़े मेले लगते हैं ये उन्होंने बताया उन्होंने। और तकरीबन 1 माह में समाधि पर 400 लोग आते हैं। मौलवी शरीफ ने 1997 में भी समाधि को तोड़ा था। अदालती हुक्म के बावजूद मतरूका अमलाक ने समाधि को बहाल नहीं किया और हिंदू कौंसिल ने 4 करोड़ देकर समाधि को बहाल किया। ये रमेश कोर साहब का कहना है, कुमार साहब का कहना है।
اور رمیش کمار صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ متروکہ املاک کا جو چیئرمین ہے وہ ہندو نہیں، وہ مسلمان ہوتا ہے۔ جس نے کہا متروکہ املاک کے پاس اتنی بڑی بلڈنگ بنانے کا پیسہ تو ہے، جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے ریمارک سے، اصل کام کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ اور یہ بنیادی طور پر یہ جتنی زبردست یہ ہیئرنگ عدالت کے سامنے ہوئی ہے، اور عدالت نے سرزش بھی کی ہے چیئرمین متروکہ املاک بورڈ کے حوالے سے، اور رمیش کمار صاحب نے عدالت کو بتایا کہ مولانا عطاء الرحمان نے فون کیا تھا اور باقی اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے کہا۔ اور ان کا جو جمعیت علماء اسلام ہے، ان کے کسی بندے کا اس سے تعلق نہیں ہے یہ، اور یہی بتانا تھا کہ ان کا کسی دوسری جماعت سے تعلق ہے۔ اب یہ کرک واقعہ میں جے یو ای کا مقامی اجتماع ہوا تھا، یہ آئی جی پولیس نے کہا ہے، اور ہم یہیں سے دے سکتے ہیں اشتعال انگیز تک۔ دیکھیں ایک بات بڑی واضح ہے، آئین پاکستان 1973 ہے، آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں۔ دیکھیں ہمارے ہاں آئین پاکستان نے 1973 نے بڑا واضح طور پر جو ہے نا، ہمارا جو آئین ہے اتنا زبردست ہے، فنڈامنٹل رائٹس کے اندر واضح طور پر جو مائنورٹیز ہیں ان کا خیال رکھنے کا کہا گیا ہے، ان کی مذہب کے حوالے سے ہم نے نہ دین اسلام نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم اس طرح کے کام کریں۔ جہاں تک ہماری بات ہے اسلامک وے آف لائف سے یہ سارا گزارنا ہے، اور آرٹیکل کئی موجود ہیں، اور بڑا واضح طور پر آئین کا آرٹیکل 22 بھی ہے۔ تو اگر دیکھا جائے آئین پاکستان چیزوں کو پروٹیکشن فراہم کرتا ہے، ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے۔ ہم اپنے مذہب کے پرچار ہم کریں، مذہب کو پھیلائیں ہم آپ کو، اور اسی سے لیکن ہم اس طرح دوسروں کی املاک پہ نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ کوئی جہاد نہیں ہو رہا، اور سپریم کورٹ نے اپ ہولڈ کیا کانسٹیٹیوشن کو، اور میرے ملک پاکستان کا امیج بلند کیا ہے۔ دوسرا جو ایشو آپ کے سامنے رکھنا ہے، اور بڑا اہم ایشو ہے، 120 نئی احتساب عدالتوں کے قیام کے کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور سپریم کورٹ نے مستقل سیکٹری قانون کی عدم تعیناتی کا نوٹس لیا ہے اور تعینات کرنے کا حکم دیا ہے۔ وزارت قانون ایڈہاکزم پہ نہیں چلایا جا سکتا، اور 30 دنوں کے اندر نئی احتساب عدالتیں فعال کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ احتساب عدالتوں کے قیام کو کیوں لٹکایا جا رہا ہے، یہ چیف جسٹس صاحب کے تھے۔ وزارت خانہ اور اسٹیبلشمنٹ سے منظوری ہو چکی ہے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا، اور کہا ہے کہ 11 جنوری سے عملے کی بھرتیاں شروع ہو جائیں گی۔ احتساب عدالتیں کیا کر رہی ہیں، اور یہی بیٹھے بیٹھے ساتھ ہی ذکر جو ہے کہ لاکھڑا پاور پلانٹ کرپشن کیس میں 19 میں سے 28 گواہان مکمل ہوئے۔ پروسیکیوٹر جنرل نیب نے کہا 7 گواہان کے بیان نہیں کرائے گا، نیب 7 گواہان کے بیان نہیں کرائے گا، یہ پروسیکیوٹر جنرل نے کہا۔ احتساب عدالت میں اب تک 29 سماعتیں ہوئی، نیب نے صرف 1 التوا لیا، یہ پروسیکیوٹر جنرل کا کہنا تھا۔ نیب نے التوا پر پروسیکیوٹر کو صرف کرونا ہونے کی وجہ سے لیا۔ ملزمان نے بار بار التوا کی بات کی ہے، پیش رفت رپورٹ مانگ لی ہے، سماعت فروری کے دوسرے ہفتے تک ملتوی کر دی ہے۔ آخری جو ایشو ہے وہ موٹر وے کے حوالے سے، اور سپریم کورٹ نے موٹر وے کی سیکیورٹی پر سوال اٹھا دیے۔ یہ موٹر وے کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے، آپ کو پتہ ہے پہلے بھی واقعہ ہوا یہاں لاہور کے اندر، وہ موٹر وے سے علیحدہ راستہ تھا لیکن چونکہ موٹر وے کو لنک کر رہا تھا، اور ہم سب نے دیکھا ہے پنجاب حکومت دونوں واقعات، جو پہلے والا واقعہ ہے اور اب والا واقعہ ہے، جو لیٹسٹ واقعہ ہے، لاہور شیخپورہ موٹر وے پر کرسچن لڑکی کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے۔ لڑکی کے بعد والدین کو باندھ کر سامنے زیادتی کی گئی۔ سائمن پیارے، یہ جو بھی معاملات ہو رہے ہیں یہ تکلیف دہ ہو رہی ہیں، اور دونوں واقعات کا ذکر کر کے بتایا کہ رجسٹر پرچے درج ہو چکے ہوئے، لیکن آپ یہیں سے اندازہ لگائیں، لگتا یہی ہے کہ اس ملک میں گڈ گورننس اس طرح نہیں ہے۔ افسروں کی تعیناتی یا جگہ فل نہیں کی جاتی یا تعینات نہیں کیے جاتے، یہ سارا کچھ ریکارڈ میں ہم دیکھ رہے ہیں، مگر عدم توجہی ایسی ہے کہ یہ گڈ گورننس نظر آنی چاہیے۔ یہ سڑکوں پہ نکل کے مسئلے حل ہوں گے،
یہ دفتروں میں بیٹھ کر وزارتوں کی طرف سے یا وزراء کی طرف سے مسائل حل نہیں ہوں گے. اور ہمیں اگر آپ واقعی چاہتے ہیں اس ملک میں گڈ گورننس بہتر ہو، حالات اور واقعات ٹھیک لگر پہ چلیں، صحیح لائن پہ چلیں، تو ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.